अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 13 मार्च और बुध का दिन है और तीन चार बड़ी अहम डेवलपमेंट है आज की। एक तो इमरान खान साहब ने अडाला जेल में एक स्टेटमेंट दिया है। उनके ऊपर पाबंदी लगाई हुई थी हर किस्म की मुलाकात की, लेकिन आज जो अलकादर ट्रस्ट केस है उसकी समाअत हुई। बड़ी दिलचस्प बात है कि एक तरफ कहा जा रहा है कि अडाला जेल को ख़तरा है और वहाँ पे दहशतगर्द हमला कर सकते हैं, और उसकी पूरी की पूरी जो है कि वहाँ पे 2 हफ्तों के लिए तमाम कैदी बशमूल इमरान खान कोई मुलाकात नहीं कर सकते। लेकिन दूसरी तरफ अलकादर ट्रस्ट केस की समाअत जो है उसके लिए अदालत अडयाला जेल में लगाई जा सकती है। जज साहब भी आते हैं, अमला भी आता है, वकील भी आते हैं, इमरान खान की फैमिली भी आती है और सहाफ़ी भी जो है वो अडयाला जेल में जाते हैं। लेकिन इमरान खान के दीगर मुकदमात के हवाले से जो वकील हैं या जो सेनेट के कागजात नामजदगी जमा होने हैं या दीगर जो मामला है उसके ऊपर इमरान खान से मशावरत के लिए कोई वकील नहीं मिल सकता, क्योंकि अडयाला जेल में सिक्योरिटी ख़दशात हैं और थ्रेट्स हैं। तो ये बड़ी अजीब एक मंतक थी। तो आज जो अडयाला जेल में हुआ और इमरान खान ने बयान दिया, उसके पीछे मुहर्रिकात क्या हैं और इमरान खान ये क्यों कह रहे हैं कि पाकिस्तान भी श्रीलंका जैसे हालात पैदा हो सकते हैं। क्या वाकई पाकिस्तान में ऐसा हो सकता है? अवाम इस हद तक जा सकते हैं कि वो हुकूमती इदारों और वज़रा और जो हुकूमती अरकान हैं उनके घरों में घुस जाएं और वो सब कुछ किया जाए जो श्रीलंका में पूरी दुनिया ने मनाजर देखे थे। तो इस पे बात करेंगे। और दूसरा जो साइफ़र केस के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साइफ़र केस और इमरान खान पर जो पाबंदी के हवाले से जो फ़ैसला किया गया था, इस पे हुकूमत को सुबकी का सामना करना पड़ा है। और ये सुबकी सूरत में हुई है कि साइफ़र केस पे एफआईए ने, आपको जैसे याद है कि एतराज़ ये कर दिया 2 रोज़ पहले कि ये काबिल समाअत ही नहीं दरख्वास्त ज़मानत और ये जो अपील है, क्योंकि इसमें जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट यूज़ किया गया उसमें अपील का हक ही नहीं दिया गया। दुनिया के किसी कानून के अंदर नहीं है कि किसी मुलजिम या मुजरिम को जो है कि वो अपील का हक ना दिया जाए, और आईन पाकिस्तान इसकी गारंटी देता है कि आप अपनी जो भी आपको अगर सज़ा भी होती है तो आप हायर कोर्ट के अंदर जो है कि जो एपलेट हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट एपलेट कोर्ट का दर्जा रखती हैं, वहाँ पे आप अपील कर सकते हैं। लेकिन ये अजीब मंतक दी गई और इसमें कुछ उन्होंने दलाइल भी दिए। तो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनके तमाम दलाइल सुनने के बाद सलमान सफ्दर के दलाइल भी सुने और फिर यकसर मुस्तरद कर दिया गया इस मौक़िफ़ को कि ये अपील का हक़ नहीं है और ये नहीं सुनी जा सकती। और अब 2 रुकनी बेंच जो है कि ये मंडे से इसकी समाअत करेगा और इस पर अब जो सलमान सफ्दर है उनको कहा गया जी कि इसका जो बुनियादी केस और मेरिट है उसके ऊपर जो है कि वो दलाइल देंगे। दूसरा जो अगेन अडयाला जेल के अंदर जो मामला है पाबंदी का, उस पे भी आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हियरिंग हुई है। उसमें भी हुकूमत को सुबकी हुई है और हुकूमत के मौक़िफ़ यह था कि जो एक पहले एक रुकनी बेंच ने फ़ैसला दिया था जिसमें कहा गया था कि इमरान खान जो एक बड़ी सियासी जमात के लीडर हैं और इसलिए उनको मुलाकात की इजाज़त दी गई हफ़्ते में 2 दिन की, कि उनको बहुत से सियासी इलेक्शन का दौर है इसमें, तो बहुत से सियासी फ़ैसले भी जमात में करने होते हैं, तो इसलिए उनको ये हक़ दिया गया था। तो अब एतराज़ ये किया गया सुप्रिटेंडेंट जेल अडयाला की तरफ से और चीफ़ कमिश्नर इस्लामाबाद की तरफ से जी कि ये फ़ैसले में उनको एक बड़ी सियासी जमात और पॉपुलर लीडर लिखा गया, तो इसलिए जो है कि ये अदालत को ये नहीं लिखना चाहिए था। तो इस पे भी चीफ़ जस्टिस और इस पे जो समाअत हुई तो इस पर भी अदालत की तरफ से ये कहा गया कि सबसे बड़ी सियासी जमात और पॉपुलर लीडर तो है, इससे तो इतराज़ या इनकार नहीं किया जा सकता। तो इसमें कोई ऐसी बात है, कोई लीगल अगर कोई इशू है तो वो बताया जाए, लेकिन आए बादशाही कोई मामला नहीं था। इसलिए अभी जो है कि वो सुप्रिटेंडेंट अडयाला जेल को और जो मुतलका फ़रीक़ैन है उनको नोटिस किया गया, कल के लिए 11 बजे समाअत रखी गई। और इसमें भी मेरा ख्याल है कि इमरान खान को और जो उनके वकला मिलना चाहते हैं केसेस में, और हाई कोर्ट ने खुद ये कहा कि 180 से ज़्यादा उनके ऊपर केसेस हैं। अगर एक दिन में एक हफ्ते में एक वकील को सिर्फ मिलने की इजाज़त दी जाएगी तो फिर इस तरह से तो उनके 180 दिन तो सिर्फ और सिर्फ जो है कि वकील एक एक केस में मिलने पे लग जाएगी। तो क्या इतनी तारीखें होती हैं कि नहीं होती? तो ये बड़ी अजीब व गरीब मंतक थी जो पेश की गई, तो इसमें भी उनको सुबकी हुई। दूसरा एक मामला जो है कि अभी भी बहुत सी चीज़ें चल रही हैं। आसिफ ज़रदारी साहब एक खसूसी मिशन पर हैं, खसूसी एजेंडे पर हैं। इस वक्त जो है ताकतवर हलकों के अंदर एक और जो परेशानी है वो ये भी है कि बहुत से ऐसे काम इस वक्त पाकिस्तान में हो रहे हैं जिनमें उनका हाथ नहीं है, लेकिन PMLN या पीपल्स पार्टी जो है कि ऐसे हालात, और ख़ास तौर पे PMLN जो है कि वो ऐसे हालात पैदा करती है, ऐसे वाक़यात होते हैं जिनके नतीजे में तनकीद बराह रास्त जो है कि वो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर होती है या एजेंसियों के ऊपर होती है, लेकिन
اس پہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ یا ایجنسیوں کا اتنا وہ ہاتھ نہیں ہوتا، کام کوئی اور کر رہا ہوتا ہے، گالی کسی اور کو پڑ رہی ہوتی ہے۔ اس کے حوالے سے بھی یہ اطلاعات آ رہی ہیں اسلام آباد میں کہ یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اندر اس پہ تشویش پائی جاتی ہے، اور یہ سول حکومت کو یہ کمیونیکیٹ کیا گیا ہے کہ آپ جو ہے کہ اس قسم کے ہتھ کنڈوں سے گریز کریں، اور اس میں حالات کو ٹھیک کرنے کی کوشش کی جائے، ریدر دین کہ اس قسم کے حالات پیدا کیے جائیں کہ مزید اس کے اندر کشیدگی ہو، کیونکہ اس چیز کا احساس تو سب کو موجود ہے کہ پاکستان کے حالات کس طرف جا رہے ہیں۔ اکنامک سچویشن، اسحاق ڈار صاحب ایک ہی واحد امید تھے پاکستان مسلم لیگ نون کی، اور کہتے تھے اسحاق ڈار جب آئے گا تو لگ پتہ جائے گا، تو وہ تو معیشت 16 مہینے میں وہ قابو نہیں کر سکے، اور سب سے بڑی ناکامی کا اعتراف یہی ہے کہ ابھی ان کو وزیر خزانہ نہیں بنایا گیا، ان کو وزارت خارجہ دی گئی ہے، اور وزیر خزانہ ایک ایسے صاحب کو بنایا گیا جو پاکستان کی شہریت چھوڑ کے بیرون ملک مقیم ہو گئے تھے، اور شہریت بھی انہوں نے نیدرلینڈ کی لے لی تھی، اور ابھی ان کو پہلے حلف اٹھوایا گیا، پھر جو ہے کہ منصب دیا گیا، اور اس کے بعد جو ہے کہ کیبنٹ نے اپروول دی کہ اچھا جی ان کو پاکستانی شہریت دے دی جائے، بحال کر دی جائے۔ تو یہ اسحاق ڈار صاحب کی ناکامی کا تو اعتراف ہے۔ اب اگر یہ صاحب بھی پاکستان میں سیاسی عدم استحکام ہوتا ہے، اور حالات اگر قابو میں نہیں آتے، اور معیشت بہتر نہیں ہوتی، اور غربت بڑھتی ہے، بے روزگاری بڑھتی ہے، بے چینی بڑھتی ہے، اور پولیٹیکل فرسٹریشن پہلے ہی ہے، تو اس کے نتیجے میں پھر حالات تو خراب ہو سکتے ہیں، اور خاص طور کے اوپر بلوچستان کے اندر اور کے پی کے اندر پہلے ہی حالات جو ہے کہ وہ بہت خراب ہیں، اور اگر یہ حالات اس طرف بڑھے تو پھر عمران خان جو خدشہ ہے کہ ان سے حالات قابو نہیں ہوں گے، اور پھر یہ سری لنکا بن سکتا ہے، تو یہ ہو سکتا ہے۔ لیکن اس سے پہلے جو ہے کہ اگر جس طرح سے ہم نے پہلے بھی بات کی تھی کل کے جی کہ بہت سی کوششیں ہو رہی ہیں کہ ایسا بھی کام کیا جائے کہ کچھ 4-6 حلقے کھول کے جو ہے کہ تھوڑا سا تسلی کرائی جائے، لیکن وہ تسلی ہوگی نہیں۔ ابھی دو کوششیں کی جا رہی ہیں۔ ایک تو زرداری صاحب یہ کوشش کر رہے ہیں کہ تحریک انصاف کے کچھ لوگوں کو انگیج کیا جائے، اور تحریک انصاف کے اندر کچھ گروپ پیدا کیے جائیں، توڑ پھوڑ کی جائے، اور تاکہ ان کی طاقت جو ہے کہ وہ کمزور ہو، اور یہ پبلک ریلیز یا وہ اس قسم کے کام نہ کر سکیں۔ انگیج کریں، تھوڑا سا ان کو کوشش کریں، ترغیب دیں، اور اس قسم کے حالات پیدا کرنے کی کوشش کی جائے کہ جہاں سے یہ دیکھا جائے کہ اچھا جی کچھ حالات سازگار ہو سکتے ہیں، اور پھر دوسری طرف جو ہے کام ڈالا جائے کہ جی کہ ان کے اندر گروپ بندی اگر ہوتی ہے تو پھر اس کا فائدہ اٹھایا جائے۔ اس سلسلے میں پی ٹی آئی کے بہت سے لوگ جو ہے کہ ایکٹیو بھی ہیں، بہت سی چیزوں کو پوائنٹ آؤٹ بھی کر رہے ہیں، لیکن حکومتی سطح کے اوپر ہر دور میں ایسی کوششیں ہوتی ہیں، اور پچھلے 2 سال میں کیا کچھ نہیں ہوا، اس لیے ابھی مزید کوششیں بھی جو ہے میرا خیال ہے کہ وہ کوئی اتنی کامیاب نہیں ہوں گی۔ سب سے بڑا خطرہ جو ہے وہ اس وقت خیبر پختونخوا حکومت ہے، وفاقی حکومت کے لیے، اور ان کا جو طرز عمل تھا علی امین گنڈا پور صاحب کا، اسی لیے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں ان کے خلاف ایک درخواست دلوائی گئی ہے، اور ان کا ایک کیس کھولا گیا، ان کو نوٹس کیا گیا ہے، اور اس نوٹس کے اگلے روز ہی علی امین گنڈا پور جو ہے اسلام آباد پہنچ جاتے ہیں، پرائم منسٹر سے وہ ملاقات بھی کرتے ہیں، اور جو صوبے کے واجبات ہیں وفاق کے ذمے وہ طلب کیے جاتے ہیں، اور اس کے اوپر بات چیت کی جاتی ہے۔ بعد میں احسن اقبال اور علی امین گنڈا پور مل کے جو ہے کہ پریس ٹاک بھی کرتے ہیں، تو یہ اس قسم کی انڈیکیشنز بھی ہیں کہ علی امین گنڈا پور کو بھی احساس ہے کہ اگر وہ بہت زیادہ کھل کے کھیلیں گے تو ان کو یہ اس قسم کے معاملات، مقدمات اور سچویشن کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور حکومت سے ہاتھ دھونا پڑ سکتا ہے، اور میرا خیال ہے وفاقی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ یہ طریقہ ہی اختیار کر رہی ہے کہ یا تو علی امین گنڈا پور کو جو ہے کہ اپنی وزارت اعلیٰ سے ہاتھ دھونا پڑے گا، یا پھر ان کو ایک اچھے بچوں کی طرح جو ہے کہ وفاق کے ساتھ مل کر کام کرنا پڑے گا۔ تو ابھی آج کی صورتحال جو ہے وہ اس قسم کی کچھ انڈیکیشنز دے رہی ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، جو مزید ڈیولپمنٹ ہوگی وہ اس سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔